बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन ग्रामी, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद जुनैद आज़म। आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल अपनी दुनिया टीवी। नाज़रीन ग्रामी, मैंने गुज़िश्ता रोज़ एक वीडियो बनाई थी जिसमें अमरुल्लाह सालेह की करप्शन और अफ़गान अवाम पर ढाए गए मुज़ालिम की तफसील आपके सामने रखी थी कि कैसे अमरुल्लाह सालेह अपने दौरे इक़्तिदार में रहते हुए औरतों और बच्चों से बदफेली करते और करवाते रहे, कैसे मासूम बच्चों और अफगानों का कत्ल करवाता रहा और किस तरह अफगानिस्तान के मिनरल्स बेचकर मिलियंस ऑफ डॉलर कमाए इस बंदे ने। नाज़रीन, तब कुछ भाइयों ने वीडियो पे कमेंट किए कि मैं गलत बयान नहीं कर रहा हूं, लेकिन अल्लाह ने आज मेरी बातों का एक और सबूत भेज दिया। दोस्तों, तालिबान ने अफगानिस्तान के साबिक नायब सदर अमरुल्लाह सालेह के घर से लाखों अमेरिकी डॉलर बरामद कर लिए हैं। तालिबान ज़राए के मुताबिक साबिक नायब सदर के घर से सोना और मोबाइल फोन भी बरामद किए गए हैं। सोशल मीडिया पर वायरल वीडियो में देखा जा सकता है कि तालिबान अहलकार मुबैना तौर पर अमरुल्लाह सालेह के घर में मौजूद हैं और लाखों डॉलर्स और भारी मालियत के सोने का जायजा ले रहे हैं। तालिबान ज़राए का कहना है कि अमरुल्लाह सालेह के घर से 65 लाख से ज़ायद अमरीकी डॉलर बरामद हुए हैं। ख्याल रहे, तालिबान की जानिब से काबुल के घेराव के बाद अमरुल्लाह सालेह वादी पंजशीर में चले गए थे। ताहम पंजशीर में भी तालिबान के कब्जे के बाद ये अफवाहें हैं कि वो ताजिकिस्तान फरार हो चुके हैं। दोस्तों, अब आपको अंदाजा हो रहा होगा कि क्यों अमरुल्लाह सालेह तालिबान के साथ या उनके नीचे हुकूमत का हिस्सा नहीं बनना चाहता, बल्कि शायद तालिबान ऐसे जालिम शख्स को कभी भी अपना इत्तेहादी ना बनाते। और ये करप्ट इंसान इस बात को जानता था, क्योंकि ये सहूनी ताकतों के साथ भारत का ज़र खरीद गुलाम था। तो क्यों कर इसे तालिबान जिंदा छोड़ते जिसने अफगानों पे जुल्म की इंतहा की हो। दोस्तों, अफगानिस्तान के साबिक नायब सदर अमरुल्लाह सालेह के घर से 6.5 मिलियन डॉलर बरामद हुए हैं। अफगान मीडिया के मुताबिक अमरुल्लाह सालेह के घर से 18 सोने की ईंटें भी बरामद की गई हैं। अफगान रहनुमा अहमदुल्लाह मुत्तकी ने अमरुल्लाह सालेह के घर से रकम बरामदगी की तस्दीक की है। नाज़रीन, अफगानिस्तान के मफरूर सदर अशरफ गनी के दौर में अमरुल्लाह सालेह नायब सदर के ओहदे पर फाइज रहा। उन्होंने अशरफ गनी के मुल्क से फरार होने के बाद खुद को सदर करार दिया था। अशरफ गनी के दौर में अमरुल्लाह सालेह को वज़ीर दाखिला भी बनाया गया था। नाज़रीन, अमरुल्लाह सालेह जो अफगानिस्तान की इंटेलिजेंस सर्विस के सरबराह भी रह चुके हैं, ने लोगों से वादी पंजशीर की मुज़ाहमत में शरीक होने को कहा था। अमरुल्लाह सालेह का कहना था कि वो कभी तालिबान के साथ एक छत के तले नहीं बैठेंगे, कभी भी नहीं। नाज़रीन ग्रामी, अफगान मीडिया के मुताबिक अफगानिस्तान के नायब सदर अमरुल्लाह सालेह फरार हो गए हैं, जबकि अहमद मसूद भी मंजर से गायब है। अमरुल्लाह सालेह के भाई रुल्लाह अजीज़ी को कत्ल किया जा चुका है। दोस्तों, इस ताज़ा तरीन पेशरफ्त से अंदाज़ा होता है कि अशरफ गनी कितनी दौलत लेकर भागा होगा, या फिर उसने इससे पहले अपनी कितनी दौलत बैरून मुल्क मुंतकिल कर दी होगी। क्योंकि जब अशरफ गनी रातों रात भाग गया तो अगले दिन खबरें आना शुरू हो गई थी कि अशरफ गनी अपने साथ अरबों डॉलर लेकर गया है, जिसकी अभी तक अशरफ गनी तरदीद करता आया है, लेकिन अब यकीन करना आसान हो गया है। नाज़रीन, एक तरफ तालिबान की नई हुकूमत की अगर बात की जाए तो सदारती महल में जो पहला अशाया दिया गया उसमें चावल और 3 किस्म की सब्जी पकाई गई और 7 रोटी, जिस पर कुछ मुनाफिकीन ने कहा कि एक तरफ अफगान अवाम के पास खाने के कुछ नहीं और दूसरी तरफ तालिबान लीडरशिप कई डिशें बनवाकर दावतें उड़ा रहे हैं। दोस्तों, इस तरह के मुनाफिक पाकिस्तान में भी आम पाए जाते हैं और हर जगह पाए जाते हैं। ये नहीं है कि सिर्फ पाकिस्तान या फिर अफगानिस्तान में, क्योंकि इन लोगों को करप्ट हुकूमतों से हिस्से मिलते थे, इनको दावतों में मदऊ किया जाता था। लेकिन मौजूदा हुकूमत ने ऐसा नहीं किया और ना मुस्तकबिल में नजर आ रहा है। तो कैसे ये लोग हुकूमत की तरफदारी करेंगे? नाज़रीन, इस खजाने के हाथ लगने से इस बात का अंदाज़ा लगाना भी आसान है कि किस तरह अफगान अवाम की दौलत को दोनों हाथों से लूटा गया और पैसा यूरोप के बैंकों में भर दिया गया।
یہ وہ پیسہ ہے جو حکومت کو ملا ہے، افغان حکومت کو، کتنا وہ ساتھ لے کر گیا ہے اس کا اندازہ بھی کیا جا سکتا ہے۔ دوستو، یوں لگتا ہے کہ یورپ میں سارا پیسہ مشرق کے غریب اور ترقی پذیر ممالک کا ہے، کیونکہ یہ لوگ کرپٹ لوگوں کو ویلکم کرتے ہیں، کیونکہ وہ اپنے ساتھ یہ بے تحاشا لوٹی ہوئی دولت بھی لاتے ہیں، اور اس دولت کی وجہ سے یہ ان ممالک کے جاسوس بھی بن جاتے ہیں۔ ملکی راز ہوں یا ملکوں کی پالیسیاں، سب اگل دیتے ہیں، اور اگر مزید حکومت میں رہیں تو انہی کے ایجنڈے کو امپلیمنٹ کروایا جاتا ہے۔ ناظرین گرامی، کابل پر غیر متوقع طالبان کے قبضے نے پوری دنیا کو حیران و پریشان کر دیا ہے۔ ہر طرف افواہوں کا بازار گرم ہے کہ یہ سب اچانک کیسے ہو گیا۔ کیا یہ کوئی نئی امریکی چال ہے یا اشرف غنی کی حکومت میں بغاوت کا شاخسانہ ہے؟ اب آگے کیا ہوگا؟ کیا طالبان مختلف لسانی، ثقافتی اور مذہبی فرقوں میں تقسیم افغانستان پر ایک مستحکم حکومت قائم کر سکیں گے جو 21ویں صدی کے بین الاقوامی تقاضے پورے کرنے کی اہل ہو؟ اس وقت امریکی انخلاء کے بعد بظاہر ون بیلٹ ون روڈ کے چینی منصوبے اور وسطی ایشیا تک اس کی رسائی کے لیے میدان صاف دکھائی دیتا ہے، لیکن ناظرین، افغانستان میں برطانوی وسطی ایشیا، سوویت یونین اور اب امریکی پسپائی کے بعد کیا چین افغانستان میں اس حد تک آگے جائے گا کہ اسے بھی لینے کے دینے پڑ جائیں گے؟ کیونکہ افغانستان میں ایک اجتماعی یا وسیع البنیاد حکومت کے قیام کے بغیر، جس میں تمام افغان دھڑوں کی نمائندگی اور رضامندی شامل ہو، افغانستان میں استحکام نہیں آ سکتا۔ اور افغان قوم جب تک کسی مضبوط نظام کے تحت متحد نہیں ہوتی، ناظرین، اس وقت تک ان کا واحد اتحاد غیر ملکی حملہ آوروں کے خلاف جنگ کرنا ہے، یا ان کے جانے کے بعد آپس میں جنگ کرنا، یعنی خانہ جنگی۔ لہٰذا افغانستان میں دوست کو بھی جانی دشمن بننے میں زیادہ دیر نہیں لگتی۔ ناظرین، اس کی سب سے بڑی مثال پاکستان کی ہے، جس نے اپنی افغان دوستی کی قیمت 80,000 جانوں کی قربانی، 150 ارب ڈالر کی اقتصادی تباہی اور 40 لاکھ افغان مہاجرین کا بوجھ اٹھا کر ادا کی ہے، جبکہ گزشتہ 20 سال سے افغان عوام کی اکثریت پاکستان کو اپنا سب سے بڑا دشمن اور تمام مسائل کی بنیاد تصور کرتی ہے۔ دوسری اہم بات یہ ہے کہ کیا چین اور افغانستان کے دیگر ہمسایہ ممالک اقتصادی اور بین الاقوامی اثر و رسوخ کے حوالے سے اتنے طاقتور ہو چکے ہیں کہ وہ باقی تمام طاقتور مغربی ممالک اور ان کے علاقائی خلیفوں کا مقابلہ کر سکیں؟ مندرجہ بالا تمام خدشات اور افواہوں سے قطع نظر یہ بات طے ہے، اور وزیر دفاع برطانیہ کے مطابق امریکی انخلاء جس بھونڈے طریقے سے ہوا، اس نے ثابت کر دیا ہے کہ امریکہ پہلے کی طرح واحد سپر پاور نہیں رہا۔ لہذا دنیا کا نیا نقشہ ترتیب دیا جانے والا ہے، جس میں بلا شبہ چین کا کردار سب سے اہم اور کئی چیلنجوں سے بھرا ہوا ہے، جو اسے سپر پاور بنا بھی سکتے ہیں اور موجودہ پوزیشن سے نیچے گرا بھی سکتے ہیں۔ خطے میں بھارت امریکی مفادات کا سب سے بڑا محافظ بن چکا ہے، جس کے ایران کے ساتھ بھی گہرے مراسم ہیں۔ ناظرین، اس ویڈیو سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید اپڈیٹس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئکن کو دبائیں تاکہ ہماری ہر آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملے۔ دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد